मुस्लिम ममालिक फ़लस्तीन के साथ क्यों नहीं खड़े होते? ये सवाल हर शख्स के जहन में ज़रूर आता है और आज के इस वीडियो में हम इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे, लेकिन जज्बात से नहीं, हकीकत से। इस ना ख़त्म होने वाली जंग की शुरुआत होती है 1948 से, जब बेन गुरियन ने इजराइल के इंडिपेंडेंस का ऐलान किया तो लेबनान, सीरिया, इराक, जॉर्डन और इजिप्ट ने फ़ौरन इजराइल के ख़िलाफ़ जंग का आगाज़ किया। लेकिन इस जंग में अरब ममालिक को शिकस्त और इजराइल को कामयाबी मिली। ये वो वक्त था जब फ़लस्तीनी अवाम को नकबा का सामना करना पड़ा, एक ऐसी तबाही जिसमें तकरीबन 7 लाख फ़लस्तीनी को उनके घरों से बेघर कर दिया गया। ये लोग अपना मुल्क छोड़कर जॉर्डन, लेबनान और सीरिया में रेफ्यूजी बनकर रहने लगे। इसके बाद अरब स्टेट्स ने इजराइल के खिलाफ एक स्ट्रिक्ट पॉलिसी अख्तियार की, जिसे 3 नोस के नाम से जाना गया। यानी इजराइल के साथ ना कोई पीस एग्रीमेंट होगा, ना ही कोई डायलॉग और ना ही उसे एक सॉवरेन स्टेट के तौर पर तस्लीम किया जाएगा। ये पॉलिसी अरब यूनिटी और इस्लामिक वैल्यूज का इजहार थी, लेकिन वक्त के साथ साथ अरब ममालिक का मौक़िफ़ तब्दील होता गया और मुस्लिम इत्तेहाद की जगह कौमी मफादात ने ले ली। 1979 में कैंप डेविड अकॉर्ड्स के बाद इजिप्ट ने सबसे पहले इजराइल के साथ पीस डील की। ये एग्रीमेंट वाशिंगटन डीसी में इजिप्शियन प्रेसिडेंट अनवर सदात और इजरायली प्राइम मिनिस्टर मेनाहेम बेगिन के दरमियान हुआ। इसके बाद 1994 में जॉर्डन ने भी इजराइल के साथ पीस ट्रीटी साइन की, जिसने 2 मुल्कों के दरमियान बायलैटरल कोऑपरेशन और रीजनल कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का रास्ता निकाला। इस तरह जॉर्डन दूसरा मुल्क बना जिसने इजराइल को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज किया। अगले चंद सालों में ये ट्रेंड और आगे बढ़ता गया। 2020 में अब्राहम अकॉर्ड्स के तहत यूएई, बहरीन और मोरक्को ने भी इजराइल के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस कायम किए। ये एग्रीमेंट्स अमेरिका के जरिए करवाए गए और इनका मकसद ये था कि दोनों साइड्स के दरमियान कोऑपरेशन का नया दौर शुरू किया जाए। ये वो वक्त था जब पहली मर्तबा अरब ममालिक ने अपने मकासद और तरजीहात में पॉलिसी शिफ्ट का इजहार किया। इस तमाम जियोपॉलिटिकल ट्रांजिशन के दौरान यूएस और सऊदी अरेबिया के दरमियान डिफेंस और इकोनॉमिक कोऑपरेशन बरकरार रहा। अमेरिका सऊदी फौज को मिलिट्री ट्रेनिंग और जदीद हथियार बेचता रहा। ये कोलैबोरेशन खास तौर पर ईरान के खिलाफ और यमन वार के हवाले से अहमियत रखती है। ऑयल के लिए अमेरिका सऊदी अरेबिया पर डिपेंडेंट है और सऊदी अरेबिया में अमेरिका एक बड़ा इन्वेस्टर है। दोनों ममालिक की पार्टनरशिप सिर्फ ट्रेड तक महदूद नहीं, बल्कि रीजनल सिक्योरिटी और पावर बैलेंस तक फैल चुकी है। इस पूरे सिनेरियो में एक और इम्पोर्टेंट फैक्टर है और वो है ईरान और अरब दुनिया के दरमियान गहरी दुश्मनी। सातवीं सदी में अरबों के हाथों पर्शिया की फतह के बाद दोनों तरफ के ताल्लुकात कभी मुकम्मल तौर पर बेहतर नहीं हो सके। ईरान जहां एक शिया अक्सरियत का मुल्क है, वहां गल्फ के ज्यादातर अरब ममालिक सुन्नी हैं। ये शिया सुन्नी फर्क सिर्फ मजहब तक महदूद नहीं रहा, बल्कि इसने सियासत, इत्तेहाद और इलाकाई ताल्लुकात को भी मुतासिर किया। ईरान और सऊदी अरेबिया दोनों खुद को मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर समझते हैं और ये दावा दोनों में पॉलिटिकल कॉम्पिटिशन की वजह बना। आज जब हम मिडिल ईस्ट के पॉलिटिकल मैप पर नजर डालते हैं तो हमें दिखाई देता है कि हर मुल्क अपने इंटरेस्ट और स्ट्रेटेजिक गोल्स के मुताबिक डिसीजंस ले रहा है। इजराइल, जिसे कभी तस्लीम नहीं किया गया था, आज कई अरब ममालिक के साथ अलायंस और कोऑपरेशन कायम कर चुका है। फलस्तीनी अवाम आज भी इस इंतजार में है कि वो आम लोगों की तरह बेखौफ और पुरसुकून जिंदगी गुजार सकें। मगर तल्ख हकीकत ये है कि दुनिया जज्बात पर नहीं, अपने मफाद पर चलती है। फलस्तीन में जब बेगुनाह लोगों को शहीद किया जाता है तो मुस्लिम ममालिक की बेहिसी और खामोशी दुनिया को हैरान कर देती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मुस्लिम ममालिक खुलकर फलस्तीन की हमायत क्यों नहीं करते? इसकी एक बड़ी वजह यह है कि इन ममालिक में रीजनल इंस्टेबिलिटी यानी इलाकाई अदम इस्तेहकाम बढ़ता जा रहा है। सीरिया में सिविल वार, यमन में ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस, लीबिया में पॉलिटिकल वैक्यूम, ये सब फैक्टर्स मुस्लिम ममालिक को अंदर से कमजोर कर रहे हैं और इस इंस्टेबिलिटी के पीछे मोस्ट ऑफ द टाइम सुपर पावर्स होती हैं। और ये सिर्फ एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी नहीं, बल्कि तारीख का खुला और डॉक्यूमेंट्री चैप्टर है। और मेरे मुताबिक अगर आप इसे अच्छी तरह समझना चाहते हैं तो लिंडसे ऑरर की किताब कन्वर्ट रेजीम चेंज, अमेरिका सीक्रेट कोल्ड वार एक बेहतरीन इंतखाब है। इसमें बताया गया है कि CIA ने 1947 से 1989 के दरमियान 64 रेजीम चेंज ऑपरेशंस किए। किताब में कई मुस्लिम कंट्रीज का भी जिक्र है जहां अमेरिका ने सीक्रेटली रेजीम चेंज ऑपरेशंस किए। या तो हुकूमत गिराई गई, या लीडर को असैसिनेट करवाया गया, और या फिर
اپوزیشن گروپس کو سپورٹ کر کے ملک میں انتشار پیدا کیا گیا۔ مثال کے طور پر 1953 میں ایران کے پرائم منسٹر محمد مصدق نے اپنے ملک کا آئل نیشنلائز کیا۔ امریکہ نے اس ایکٹ کو اپنے آئل انٹرسٹ کے خلاف سمجھا اور CIA نے ایک سیکرٹ آپریشن کے ذریعے مصدق کی ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو گرا دیا۔ Mossadegh was convicted of treason and kept under house arrest until his death on March 5th, 1967. اسی طرح عراق میں 1963 میں عراق کے نیشنلسٹ لیڈر عبدالکریم قاسم کو امریکہ نے ٹارگٹ کیا۔ لیکن قاسم کا قصور کیا تھا؟ ان کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے عراق کی آئل انڈسٹری کو نیشنلائز کیا تھا اور وہ بھی نان الائنڈ سٹینس رکھتے تھے۔ CIA نے عراق میں بیعت پارٹی کو سپورٹ کیا، جنہوں نے ایک وائلنٹ کوپ کے ذریعے قاسم کو شہید کر دیا۔ بیعت پارٹی کا عروج یہیں سے شروع ہوا، جس کے بعد میں لیڈر صدام حسین بنے۔ صدام حسین کو امریکہ نے 1980s میں ایران کے خلاف سپورٹ کیا اور بعد میں اسی صدام کو ایول ڈکٹیٹر کہہ کر گلف وار شروع کر دی۔ آخرکار 2006 میں جھوٹی رپورٹس اور فیبریکیٹڈ ایویڈنس کے ذریعے عراق پر حملہ کیا گیا اور صدام حسین کو پھانسی دے دی گئی۔ An indication that he faced his final moments with some bravery. اس کے علاوہ اور بھی کئی مثالیں ہیں، جیسے افغانستان میں 1980s کے دوران امریکہ نے سوویت یونین کے خلاف مجاہدین کو سپورٹ کیا۔ انہی میں سے طالبان نکلے، لیکن 9/11 کے بعد امریکہ نے انہی طالبان کے خلاف جنگ شروع کر دی، جس میں لاکھوں لوگ مارے گئے۔ پھر لیبیا میں جب معمر قذافی نے اپنے ملک کے تیل کے ذرائع کو ویسٹرن کنٹرول سے آزاد کرنے کی کوشش کی تو بڑی طاقتوں نے ملک میں انسٹیبلٹی پیدا کرنے کے لیے اپوزیشن کو فنڈ کیا، ایئر سٹرائکس کی اور آخرکار قذافی کو سڑکوں پہ گھسیٹ کر شہید کر دیا گیا۔ Some will find the pictures disturbing. Muammar Gaddafi's blood-soaked body is paraded like a trophy by jubilant fighters. یہ پیٹرن ہر جگہ دکھائی دیتا ہے، عراق میں، سیریا میں، لیبیا میں، افغانستان میں، ہر جگہ امریکہ نے اپنے مفاد کے لیے لیڈرز کو استعمال کیا۔ جب تک وہ لیڈر ان کا کام کرتے رہے تب تک انہیں اسٹریٹجک الائے کہا گیا، اور جیسے ہی انہوں نے انڈیپینڈنس دکھائی تو انہیں راستے سے ہٹا دیا گیا۔ مسئلہ یہ نہیں کہ کون سا لیڈر اچھا تھا یا برا، مسئلہ تو یہ ہے کہ سپر پاورز کے لیے مسلم لیڈر صرف مہرے ہیں، جب تک ان کا کام کرتے ہیں تب تک زندہ ہیں، اور جیسے ہی مخالفت دکھاتے ہیں تو ان کا انجام وہی ہوتا ہے جو میں پہلے بتا چکا۔ یہ دور انٹرسٹ بیس لائلٹی کا ہے، جہاں انسانیت، ڈیموکریسی یا حقوق صرف برائے نام رہ چکے ہیں۔ اصل کہانی ہے طاقت کی، کنٹرول کی اور ریسورسز کی، اور اس کھیل میں سب سے زیادہ نقصان مسلم ممالک کو ہوا ہے، اور یہ صرف دوسرے مسلم ممالک تک محدود نہیں بلکہ پاکستان بھی اسی گیم کا حصہ رہا ہے۔ جب ایک لیڈر نے امریکہ کی نیو کولونیل پالیسیز کا کھلے عام سامنا کیا، مسلم لیڈرز کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی اور اپنے ملک کا نیوکلیئر پروگرام شروع کیا تو انہیں پھانسی دے دی گئی۔ اور جب ایک پاپولر مسلم لیڈر نے UN میں اسلاموفوبیا کے خلاف آواز اٹھائی، امریکہ کی پالیسیز پر سوال اٹھائے اور ملٹری بیسز دینے سے انکار کیا تو ان کی الیکٹڈ گورنمنٹ کو بھی رات کے اندھیروں میں گرا دیا گیا۔ The resolution for vote of no confidence against Mr. Imran Khan, the Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan, has been passed by a majority of the total membership of the National Assembly. یہی وجہ ہے کہ آج تک کوئی مسلم ملک فلسطین کی کھل کر حمایت نہیں کر سکا۔ یہ ایک سسٹمیٹک سپریشن ہے، ایک ایسا نظام جہاں مسلمانوں کے اتحاد کو توڑا جاتا ہے، انہیں آپس میں لڑوایا جاتا ہے اور پھر ان کے ریسورسز پر قبضہ کر لیا جاتا ہے۔ اگر آج فلسطین کے مسئلے کو ہمیشہ کے لیے حل نہ کیا گیا تو کل ہر مسلم ملک کا یہی انجام ہو سکتا ہے۔ فلسطین کا مسئلہ صرف کسی ایک ملک کا مسئلہ نہیں بلکہ پوری مسلم امہ کا امتحان ہے، اور اس کا صرف ایک ہی حل ہے، مسلمانوں کا اتحاد۔ اگر ہم سب اپنے اپنے فائدے چھوڑ کر اسلام اور انسانیت کے لیے ایک ہو جائیں تو وہ دن دور نہیں جب فلسطین ہمیشہ کے لیے آزاد ہوگا اور مسلمان پھر سے عزت، امن اور طاقت کے ساتھ دنیا میں اٹھ کھڑے ہوں گے۔